देखें जी स्टूडेंट, आज की इस वीडियो लेक्चर में जो हमारा टाइटल है वो 12th क्लास इंग्लिश एसए के बारे में है। एसए को लेकर हर स्टूडेंट परेशान होता है। अगर आप हर ग्रामर उठा के देख लें जो आपके पास ब्राइट है, सनशाइन है या कोई और ग्रामर है, तो उसमें बहुत सारे ऐसे दिए होते हैं, स्टूडेंट उनको याद नहीं कर पाते। वजह यह होती है कि स्टूडेंट की इंग्लिश वीक होती है। इंग्लिश वीक होने की वजह से वो ऐसे प्रिपेयर नहीं कर पाते उस हिसाब से, तो उनको लिखने में भी बहुत मुश्किल पेश आती है और याद करने में भी। तो फिर स्टूडेंट अपने उस्ताद से पूछते हैं कि सर हमें ऐसे ऐसे बता दें, ये चंद एक ऐसे बता दें जिनको हम प्रिपेयर करके बोर्ड में लिख भी सकें और हम ईज़िली उनको तैयार भी कर सकें। तो मैंने आपके लिए ये ऐसे लिखे हैं बाकायदा, ताकि पेपर आने से पहले अगर आप इन ऐसे को तैयार कर लेते हैं तो आप यकीनन कामयाबी फील करेंगे अपने इंग्लिश के पेपर में, और इन्हीं में से आएगा, इन्हीं में से ऐसे नहीं आने हैं और 100% इन्हीं में ऐसों में से होगा। देखें जी कौन कौन से ऐसे हो सकते हैं। कुछ को मैंने हाईलाइट कर रखा है यहाँ पे और लिख रखा है कि ये इतने टाइम में ये ऐसे आए हुए हैं, 2015 से लेकर 2024 तक। तो कुछ हाईलाइट नहीं है, लेकिन वो भी इस वजह से ऐड किए गए हैं कि अब तक कौन कौन से ऐसे आ चुके हैं। तो आपने क्या करना है, वो वाले ऐसे प्रिपेयर करने हैं जो कि हाईलाइटेड हैं और ज़्यादा टाइम आए हुए हैं। ठीक है, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वन ऐसे है, माई एम इन लाइफ। माई एम इन लाइफ, इसको दूसरी तरह से भी पूछा हुआ है, द प्रोफेशन ऑफ माई चॉइस। 6 टाइम आया हुआ है। अगर आप पेपर उठा के देख लें तो ये अगर आप एक ऐसे तैयार कर लेते हैं तो मेरा नहीं ख्याल कि पेपर आप अटैम्प्ट नहीं करेंगे, क्योंकि एक पेपर इंग्लिश के पेपर में पार्ट 2 में 4 ऐसे दिए होते हैं, उनमें से किसी एक ऐसे के ऊपर आपने नोट लिखना होता है। ये किसी एक ऐसे को आपने लिखना होता है। दूसरा ऐसे है को एजुकेशन, 4 टाइम आया हुआ। अ रेनी डे, ये भी आया हुआ है। अटोमिक एनर्जी, आ कर्स एंड ब्लेसिंग, अटोमिक एनर्जी के फ़ायदे और उसके नुकसान, ये भी 3 टाइम आया हुआ। ठीक है, नंबर सेकंड पैराग्राफ को देखें तो इसमें लिखा हुआ लाइन में देखें, माय फेवरेट बुक 2 टाइम्स आया हुआ ये ऐसे। ओवर पॉपुलेशन 2 टाइम्स। यूजेस एंड अब्यूजेस ऑफ सोशल मीडिया, ये भी ऐसे आ चुका है। ठीक है, तो आप इसमें मैं प्रेफर करता हूँ माय फेवरेट बुक, माय फेवरेट टीचर, तो ये आप लिख लें। जहाँ बुक है वहाँ आप टीचर लिखेंगे, जहाँ टीचर है वहाँ पे आप बुक लिखते जाएंगे, तो ये ऐसे भी आपका कवर हो जाएगा। नीचे देखें, द पोजीशन ऑफ वुमेन इन इस्लाम, इससे अंदाज से पूछा हुआ है, ये ऐसे आया हुआ है जो कि बहुत फेमस है। एजुकेशन फॉर वुमेन, ये भी वही ऐसे है। इसी तरह से वुमन प्लेस इन पाकिस्तान, पाकिस्तान में वुमन की प्लेस, ये इस तरह से भी पूछा हुआ है। और अंदाज से भी पूछा हुआ है, द प्लेस ऑफ वुमेन इन आवर सोसाइटी, 5 टाइम्स आया हुआ है। तो ये आप स्टूडेंट इसको तैयार करें। वाई आई लव पाकिस्तान, ये 2 टाइम आ चुका है। ठीक है, परेशान ना हो, लास्ट में मैं आपको 5-6 ऐसे ऐसे बता दूंगा जिनको आप प्रिपेयर करेंगे तो उन्हीं में से कोई ना कोई 2 आ जाएंगे। पर हालांकि तो आते तो 4 हैं, लेकिन उनमें से एक अटैम्प्ट करना है। आपके लिए जो इजी होगा वो आप उसको प्रेफर करेंगे। ठीक, आगे है इन्वायरमेंटल पोल्यूशन, 2 टाइम आ चुका है। स्टूडेंट पॉलिटिक्स, ये भी आ चुका है 1 टाइम। T20 क्रिकेट मैच या हॉकी मैच, ये आ चुका है 3 टाइम। माई हॉबी 3 टाइम आ चुका है। नेशनल यूनिटी, ये भी आ चुका है। देखें जी, साइंस एंड ह्यूमन सफरिंग या बेनिफिट्स ऑफ साइंस, इस अंदाज से पूछा हुआ है। द यूजेस ऑफ साइंस या साइंस एंड सोसाइटी, इस अंदाज से भी पूछा हुआ है। साइंस एंड ह्यूमन कंफर्ट, ये 5 टाइम आया हुआ। तो मैं इसको प्रेफर करूँगा कि आप ये ऐसे लाजमी ही करें। फिर आ जाता है अ रोड साइड एक्सीडेंट, 3 टाइम आ चुका है। द डे आई कैन नॉट फॉरगेट, वो दिन जो मैं नहीं भूल सकता, या इस अंदाज से पूछा हुआ है माई लास्ट डे एट कॉलेज, या आप दूसरे अंदाज से माई फर्स्ट डे एट कॉलेज, इस अंदाज से भी आया हुआ है। या इसका एक और टाइटल चेंज करके भी आया हुआ, द हैप्पीएस्ट डे ऑफ माई लाइफ। फर्स्ट डे होता है अमूमन, या लास्ट डे होता है। ठीक, आगे जी जंक फूड के बारे में भी पूछा हुआ है, प्राइवेसी के बारे में भी ऐसे आया हुआ है। नीचे आ जाएं तो माई फ्रेंड्स 2 टाइम आया हुआ है। अ विजिट टू द मंगला डैम, ये भी आया हुआ है। ये इस तरह से भी पूछा हुआ है, अ विजिट टू एन हिस्टोरिकल प्लेस, अ विजिट टू एन अफेयर, अ जर्नी बाय प्लान, 8 टाइम्स आया हुआ है। ये आप प्रेफर करूँगा कि ये भी आप कर लें। एक तो ये कर लें, एक ये कर लें और एक साइंस वाला करें, 3 हो जाएंगे। और भी बताता हूँ, ये वैसे आपको पढ़ के बता रहा हूँ कि ये ऐसे आए हुए हैं।
اوور فلمز ریپریزنٹ اوور کلچر اینڈ پولیٹکس، یہ آیا ہوا ہے. یہ دوسرے انداز سے پوچھا ہوا ہے. انفلوئنس آف فلمز آن اوور یوتھ، یہ اس انداز سے بھی پوچھا ہوا ہے. مائی فیوریٹ فلم 3 ٹائم. ویسٹ آف ٹائم از ویسٹ آف لائف 2 ٹائمز آیا ہوا ہے. کرونا پیکڈیمک ان پاکستان 2 ٹائم. مائی فیوریٹ پرسنالٹی 2 ٹائم. فیشنز اینڈ اسٹوڈنٹ، یہ بھی ایسے پوچھا ہوا ہے. موبائل فون ا بلیسنگ اینڈ کارس، موبائل فون کے فائدے اور نقصان، یہ بھی پوچھا ہوا ہے. سیل فون، وہی بات ہے. یوزز اینڈ مس یوزز آف انٹرنیٹ، یہ بھی وہی بات ہے. ٹیکنیکل ایجوکیشن 3 ٹائم آ چکا ہے. امپورٹنس آف اسپورٹس فار اوور ہیلتھ، یا اس انداز سے یہ اسپورٹس کے بارے میں پوچھا ہوا ہے ایسے کہ امپورٹنس آف گیمز 2 ٹائم نا، ہیلتھ کے لیے امپورٹنٹ ہے، فزیکل اسٹرینتھ کے لیے، مینٹل اسٹرینتھ کے لیے اسپورٹس بہت زیادہ نیسیسری ہیں. تو آگے پوچھا ہوا ہے نیڈ آف ہونیسٹی ان آل دا فیلڈ آف لائف، یہ بھی ایسے آیا ہوا ہے. این اینول پرائز ڈسٹریبیوشن سرمنی، یہ ایسے آیا ہوا ہے. پرابلمس آف الٹریسی، یہ بھی ایسے ہے. آگے لیئر ٹائم، امپورٹنس آف مسلم یونٹی، کمپیوٹر ا بلیسنگ اور قرض، ایڈوانٹیج آف کمپیوٹر، دونوں انداز سے، تینوں انداز سے پوچھا ہوا ہے. 3 ٹائم پوچھا ہوا ہے. اس وجہ سے میں نے اس کو لکھ دیا کہ جس انداز سے پوچھا ہوا ہے تاکہ اسٹوڈنٹ پریشان نہ ہو کہ یہ والا ایسے کون سا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ ان کو پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. نیچے دیکھیں ڈرگ ایڈکشن 2 ٹائم. ایگزامینیشن، یہ بھی ایسے آیا ہوا ہے. رول آف میڈیا یا امپورٹنس آف سوشل میڈیا 3 ٹائم. جرنی آف ٹرین 2 ٹائمس، ٹھیک ہے، جرنی آف ٹرین. نیچے دیکھیں این آئیڈیل ٹیچر، ٹیررزم 3 ٹائم. انفارمیشن ٹیکنالوجی 2 ٹائمس. نیچے آ جائیں ان امپلائمنٹ، یہ بھی ایک ایسے آیا ہوا ہے. پکنک پارٹی، یہ بھی ایسے آیا ہوا ہے. واٹر کرائسس، یہ بھی آیا ہوا ہے. کرپشن 3 ٹائمز آیا ہوا ہے. مائی ہیرو ان ہسٹری، علامہ اقبال لے لیں، قائد اعظم لے لیں، ان ایسے کو بھی تیار کریں. علامہ اقبال اور قائد اعظم کو بھی تیار کریں، ان میں سے بھی ایک آ جاتا ہے، ان کو آپ نجلیکٹ نہیں کر سکتے. آگے دیکھیں این آئیڈیل اسٹوڈنٹ، یہ بھی ایسے آیا ہوا ہے. پیٹریاٹزم 2 ٹائم. پکنک پارٹی یا پلیئر آف کالج لائف، یہ بھی آیا ہوا ہے. وزٹ ٹو اے بک فیئر یا یہ بھی ایسے ہے. ٹریفک پرابلم ان اے بگ سٹی، یہ بھی ایسے آیا ہوا ہے. لائف ان اے بگ سٹی، یہ بھی ایسے آیا ہوا ہے 2 ٹائم 3 ٹائمس. الیکشنز ان پاکستان، یہ بھی ایسے آیا ہوا ہے. دا کالج لائبریری، یہ بھی. دا لائف آف پوسٹ مین، لاسٹ میں جو ایسے ہے دا بلیسنگ آف ہارڈ ورک، یہ بھی ایسے آئے ہوئے ہیں. اب تک 2015 سے لے کر 2040 تک یہ ایسے آ چکے ہیں. اب میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ ان میں سے کون سے ایسے اگر آپ تیار کر لیں تو 4 میں سے کوئی ایک ایسے یا 2 ایسے ان میں سے آ جائیں گے اور وہ آپ کا ایزیلی اٹیمپٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے. تو آپ کو پریشانی لینے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی تو بہت زیادہ منتھ پڑے ہیں پیپر یا ایگزام آنے میں سے، ٹھیک ہے. تو پہلا ہے مائی ایم ان لائف یا پروفیشن آف مائی چوائس، ایک تو یہ کر لیں. دوسرا اٹامک انرجی اکرز اینڈ بلیسنگ، اس کے ایڈوانٹیج اور ڈس ایڈوانٹیج بھی کیا لیتا ہے تو یہ کر لیں. پوزیشن آف وومن ان اسلام یا ایجوکیشن فار وومن یا وومن پلیس ان پاکستان، تو یہ والا ایسے کر لیں. 3 ہو گئے. کرکٹ میچ پوچھ لیتا ہے، ہاکی میچ پوچھ لیتا ہے، نیشنل گیم پوچھ لیتا ہے، تو یہ ایک کر لیں. اس کے بعد آپ کریں جی وزٹ ٹو دا منگلا ڈیم، وزٹ ٹو دا ہسٹوریکل پلیس، یہ کریں. اس کے بعد آپ کر لیں سیل فون یوزز، اب یوزز یا مس یوزز یا یوزز آف انٹرنیٹ، یہ کر لیں، ٹھیک ہے. اس کے حساب سے ڈرگ ایڈکشن کریں، جرنی آف ٹرین. بس یہ اگر آپ کر لیتے ہیں تو میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ ان میں سے ایک ایسے نے آ جانا ہے اور آپ کا پیپر اٹیمپٹ ہو جانا ہے اور آپ کو پریشانی لینے کی ضرورت نہیں ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے کسی اور کے حوالے سے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے کمنٹ کر کے. اللہ حافظ.